अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दुरून टीवी देख रहे हैं। बलूचिस्तान में कौन सी सियासी जमात हुकूमत बनाने जा रही है, इस बारे में इस्लामाबाद से क्या अपडेट्स हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। अच्छा जी, मरकज़ में जो हुकूमत साजी है उसमें मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी ने तकरीबन एग्री कर लिया है और उसमें अभी वजारतें कैसे तकसीम होनी है उस पे तकरीबन इनकी बातचीत जारी है। और जैसे ही मरकज़ में हुकूमत साजी का अमल पूरा होगा उसके बाद बलूचिस्तान में जो हुकूमत साजी है इन जमातों की वो उसको फोकस रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जमातें पीपल पार्टी हो या नून लीग हो, वो आपस में उनके मुशावरत अपने बलूचिस्तान के जो नामुंतखब अरकान हैं उनसे उनकी मुशावरत जारी है कि आया बलूचिस्तान में पीपल पार्टी हुकूमत करेगी या नून लीग को वज़ारत आला दी जाएगी। ये दो जमातें हैं, इनके दरमियान आपस में भी राब्ते हुए हैं मुमकिन तौर पर बलूचिस्तान में हुकूमत साजी का, और साथ साथ ये दोनों जमातें अंदरूनी तौर पर भी मुशावरत कर रही हैं विद इन पार्टी। और इसके साथ जमीयत उलमा इस्लाम भी चाहती है कि वो भी हुकूमत साजी के लिए बलूचिस्तान में तगदो जारी रखे और वो खामोश ना बैठे। रात गए बलूचिस्तान से नवाब असलम खान रैसानी, चूँकि जमीयत उलमा इस्लाम के मेंबर पार्लियामेंट हैं, वो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी और इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम के मौजूदा जो इलेक्शन में मुंतखब होने वाले MPs हैं, उनके जो मोटे मोटे या चीदा चीदा लोग हैं वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं। हमने कल भी आपको कहा था कि एक मिनी क्वेटा इस्लामाबाद में लगी हुई है। लेकिन तो जमीयत उलमा इस्लाम के भी अरकान असम्बली इधर मौजूद है। जमीयत उलमा इस्लाम के जो अरकान असम्बली हैं वो चाहते हैं कि उन्हें उनकी क़यादत की जानिब से बलूचिस्तान में हुकूमत साजी से मुताल्लिक इजाज़त दी जाए या गो हैड दिया जाए। तो ज़रा ये बताते हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम के अंदर एक अक्सरियती राय ये पैदा हो गई है कि जमीयत उलमा इस्लाम बलूचिस्तान में हुकूमत साजी के लिए जो भी मुमकिन हो सकता है, यानी कि वज़ारत आला या हुकूमत साजी के दौड़ में उसको शामिल होना चाहिए और वो शामिल होगी। इससे पहले पीपल पार्टी या नून लीग की दरमियान जो है वो मखलूत हुकूमत की बातें हो रही थी, उस पर भी आते हैं। लेकिन पहले जमीयत उलमा इस्लाम के अंदरूनी तौर पर जो फैसला हुआ है उनके मीटिंग में, तो उसमें तीसरा फरीक जो है नून लीग और पीपल पार्टी के बाद तीसरा जो फरीक होगा वो जमीयत उलमा इस्लाम होगा। और जमीयत उलमा इस्लाम के बलूचिस्तान के सीनियर अरकान ने अपने कायद मौलाना फजल रहमान को ये कायल कर दिया है कि मरकज़ में गो कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, लेकिन बलूचिस्तान में हमारी एक अच्छी खासी एक तादाद है, हम हुकूमत साजी के काबिल हैं कि हम हुकूमत साजी कर सकें। तो इस हवाले से तय किया गया है, जो ज़रा हैं वो बता रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को भी लिया जा सकता है जमीयत की तरफ से। अगर वो बड़ी पार्टियां हैं वो नहीं आती है नून लीग, तो नेशनल पार्टी, ENP, BMP अवामी और बाप, इनको मिला के एक अपनी एक अक्सरियत शो किया जाए, उनको एक पेज पे लाया जाए और उसके बाद मुस्लिम लीग नून हो या पीपल पार्टी हो उनके साथ जाके मुज़ाकरात किए जाएं, अपनी अक्सरियत उनके सामने शो करें कि हम एक पेज पे आ गए हैं, हमारा इत्तेफाक हो गया है। तो इत्यादियों को लेकर जमीयत उलमा इस्लाम अपनी एक अक्सरियत शो करेगी बाकी पीपल पार्टी और नून लीग के सामने। अगर उनका नंबर गेम बन गया इन दो पार्टियों के साथ, तो फिर जमीयत उलमा इस्लाम वो हुकूमत साजी करेगी। और मुमकिन तौर पर जो ज़रा हैं वो बता रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से वज़ारत आला का जो उम्मीदवार होंगे वो नवाब असलम खान रैसानी होंगे। ये जमीयत उलमा इस्लाम के अंदर ये फ़ैसला किया गया है। और दूसरी तरफ पीपल पार्टी ने भी अपने अरकान असम्बली के साथ
مذاکرات یا مشاورت شروع کر دی ہے اور 3 اراکین اسمبلی نے پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے، جس کے بعد اب تک پیپل پارٹی کی باقی 2 جماعتوں یعنی کہ جمعیت علماء اسلام اور مسلم لیگ نون ان کو نون لیگ سے ان کو 1 ممبر کی اکثریت حاصل ہے۔ اگر ہب کے نشست کا جو فیصلہ ہو گیا، اگر پیپل پارٹی کے پاس یہ نشست آ گئی تو پھر ان کی تعداد 15 ہو جائے گی، اور ممکنہ طور پر اس وقت جنرل ایک پرسیپشن بن گیا ہے کہ شاید ہب والی جو نشست ہے وہ بھی پیپل پارٹی کے ملنے کے امکانات موجود ہیں۔ آج ہم نے اسلام آباد میں بہت سارے لوگوں سے رابطہ کیا، ان سے ملے، اس بارے میں بات ہوئی، تو پیپل پارٹی والے ہیں وہ پر امید ہیں کہ ہب کی جو نشست ہے جو اس وقت باپ کے پاس ہے، سردار صالح بھوتانی کی کامیابی کا اعلان ہوا تھا، لیکن ان کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ظاہر ہے کہ رکا ہوا ہے، ری کاؤنٹنگ ہونا ہے اس کی۔ تو پیپل پارٹی کے جو سینئر اراکین ہیں بلوچستان سے، وہ پر امید ہیں کہ ہب والا جو حلقہ ہے وہ پیپل پارٹی کو مل سکتی ہے۔ تو پیپل پارٹی اس وقت ایک پرسیپشن بنائی گئی ہے کہ پیپل پارٹی بلوچستان میں حکومت سازی کرے گی اور مسلم لیگ نون اور باپ کو لے کے ایک مخلوط حکومت بنائے گی۔ زیادہ تر امکانات ایسے ہی نظر آ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف مسلم لیگ نون نے بھی اپنے صوبائی قیادت کے ساتھ لاہور میں ایک بیٹھک لگائی ہے، شہباز شریف سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، مسلم لیگ نون کے صوبائی جنرل سیکرٹری، صوبائی صدر وغیرہ کی۔ تو 2 اراکین اسمبلی جو آزاد حیثیت سے کامیاب ہوئے تھے وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ہیں، جبکہ 3 پیپل پارٹی میں ظاہر شامل ہو چکے ہیں۔ تو اس طرح اس وقت مسلم لیگ نون کے پاس پیپل پارٹی کے بعد 12 اراکین اسمبلی کے ساتھ وہ دوسرے نمبر پہ ہے عددی اعتبار سے۔ تو مسلم لیگ نون کے اندر بھی ایک گروپ ہے، ایک سمجھیں کہ وہ سمجھتی ہے کہ ہمیں حکومت سازی کرنی چاہیے، اور مسلم لیگ نون کی جو صوبائی قیادت ہے وہ اس نے اپنے مرکزی قیادت کو یہ باور کرانے کی وہ کوشش کر رہی ہے کہ ہم بجائے پیپل پارٹی کے ساتھ ہم جمعیت علماء اسلام اور قوم پرستوں کو ملا کر ہم آسانی سے اپنی حکومت بنا سکتے ہیں، تو ان کو بھی گو ہیڈ دیا جائے تاکہ وہ حکومت سازی میں کا حصہ بنیں اور اس دوڑ میں شامل ہوں۔ اب تک مسلم لیگ نون کی قیادت نے اپنی صوبائی قیادت کو گو ہیڈ نہیں دی ہے، انہوں نے انتظار کرو اور دیکھو والی جو پالیسی ہے وہ اپنائی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے مسلم لیگ نون یہ سمجھ رہی ہے کہ مرکز میں حکومت بن جائے گی تو پھر بلوچستان کی طرف ہم رخ کر سکتے ہیں، لیکن یہ آپشن ضرور مسلم لیگ نون کے پاس موجود ہے کہ وہ جمعیت قوم پرستوں کو ملا کے اپنی حکومت سازی پہ ایک آپشن ان کے پاس یہ موجود ہے اگر پیپل پارٹی کے ساتھ ان کی نہیں بنتی۔ پیپل پارٹی بھی اس وقت جو ان کا جو موڈ بن رہا ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ مرکز میں جب حکومت بنے گی، اگر یہاں پہ کچھ انڈرسٹینڈنگ بن گئی جو بظاہر نظر نہیں آ رہی ہے، یہ ایک زبردستی کا رشتہ بنایا جا رہا ہے مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کے درمیان مرکز میں، تو یہ زبردستی کا جو نکاح ہے یا راضی نامہ ہے وہ بلوچستان میں بھی پھر ہمیں دکھائی دے گا، اور اس میں باپ، پیپل پارٹی اور نون لیگ یہ مل کے حکومت بنائیں گے۔ تو یہ پیپل پارٹی نے ایک آپشن یہ رکھا ہے۔ دوسرا آپشن پیپل پارٹی نے جمعیت کو بھی رکھا ہے کہ جمعیت کے ساتھ بیٹھ کے باپ کو ملا کے مسلم لیگ نون کو اپوزیشن میں بٹھا کے اور ہم حکومت سازی کریں، یہ آپشن بھی پیپل پارٹی کے پاس موجود ہے۔ یہ وہی آپشن ہے جو مسلم لیگ نون نے رکھی ہے اور پیپل پارٹی نے بھی یہی آپشن رکھا ہے، مطلب ایک آپشن پہ وہ کام نہیں کر رہے ہیں، ان کی لیڈرشپ سمجھتی کہ ہم نے 2-3 آپشن پہ جانا ہے۔ اور
پیپل پارٹی کے اندر ایک اندر سے جو ان کی لیڈرشپ ہے ان میں ایک یہ بھی پرسیپشن ہے کہ شاید وہ سوچ رہے ہیں کہ قوم پرست ناراض ہیں، احتجاج پر ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے بلوچستان میں اور مرکز میں حکومت سازی یا حکومت کا حصہ بنا لیں۔ کسی حد تک پیپل پارٹی کے اندر یہ موجود ہے، اور اس نے ایک سجیشن بڑا ایک مشورہ ایک آپشن رکھا ہے کہ جیسے ہی یہ جو 4 جماعتی اتحاد بن چکی ہے بلوچستان میں، ان کو قابو کرنے، ان کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے ان کو حکومت سازی میں شامل کیا جائے، نہ صرف بلوچستان میں بلکہ مرکز میں۔ چونکہ ای این پی جو ہے وہ صرف وہ تو احتجاج پر نہیں ہے بلوچستان میں، ان کا صرف ایک رکن امیدوار تھے اصغر خان اچکزئی، وہ احتجاج پر ہیں، لیکن باقی 2 جو منتخب ہو کے آئے ہیں اس میں زمر خان اچکزئی ہیں اور نعیم بازی، یہ اصغر خان سے احتجاج والے معاملے پہ کٹے ہوئے ہیں، وہ ان کے ساتھ نہیں ہے، اصغر خان کے ساتھ یہ 2 ممبر اراکین اسمبلی بلوچستان کے اے ایم پی کے، یہ اپنے صوبائی صدر اصغر خان کے ساتھ ایگری نہیں کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کڑے نہیں ہیں۔ زبانی کلامی حد تک ٹھیک ہے، ملے ہوں گے، ان کو ایک سپورٹ کی ایک امید بھی دی ہے، لیکن پریکٹیکلی نعیم بازی اور زمرک اچکزئی یہ دونوں اصغر خان اچکزئی سے وہ نہیں ان کے ساتھ نہیں ہے، وہ اس کو سپورٹ نہیں دے رہے ہیں۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، پچھلے جو 5 سال گزرے ہیں اس میں زمر خان اچکزئی الگ ٹریک پہ جا رہے تھے اور اصغر خان اچکزئی جو ہے وہ الگ ٹریک پہ جا رہے تھے، ایک نے ایک ہارڈ لائن پکڑا ہوا تھا اصغر خان اچکزئی نے، زمر خان جو ہے وہ اس نے جو ہے ایک سافٹ ایک اپنا کارنر بنایا ہوا تھا تاکہ اس پہ کوئی پریشانی نہ آئے۔ تو شاید ابھی بھی وہ اندر کا جو تضاد ہے دونوں پارٹی کے دونوں لوگوں کا، ایک صوبائی صدر ہیں، باقی جانے کے سینئر ممبر ہیں، ان کا ہے، تو ممکن ہے کہ اے این پی کو بھی شامل کیا جائے، اور اے ایم پی کو شامل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اے ایم پی جو بھی حکومت بنے گی، اے ایم پی کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے کہ پیپل پارٹی کے ساتھ مخلوط حکومت میں شامل ہو یا جمعیت کے ساتھ یا نون لیگ کے ساتھ، مطلب بلوچستان میں اے ایم پی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ بھی بن رہا ہے نیشنل پارٹی کا اور بی ایم پی کا۔ بی ایم پی کا چونکہ اس وقت قومی اور صوبائی دونوں سردار اختر جان مینگل کے پاس ہیں، وہ دونوں نشستیں جیت کے آئی ہیں، تو ابھی وہ فیصلہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سردار اختر جان مینگل کے فیصلے پہ کہ وہ کون سے نشست چھوڑیں گے اور کون سا نشست پاس رکھیں گے۔ میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ سردار اختر جان مینگل زیادہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کو قومی اسمبلی کا نشست اپنے ساتھ رکھنا ہے اور صوبائی نشست جو ہے وہ چھوڑنا ہے، اور عنقریب شاید وہ صوبائی نشست چھوڑ دیں گے، تو اس کے بعد ذرا کہ ایک ممبر اسمبلی بی ایم پی کا ہوگا، تو اس میں بھی پیپل پارٹی کی خواہش ہے کہ نیشنل پارٹی اور بی ایم پی کو شامل کریں۔ لیکن یہ دونوں جماعتیں اطلاع یہی ہے اور سورسز بھی یہی بتا رہے ہیں کہ نیشنل پارٹی اور بی ایم پی وہ پیپل پارٹی کے مخلوط حکومت میں شامل نہیں ہوں گے۔ اگر جمعیت علماء اسلام کو موقع ملا حکومت سازی کا تو پھر اس میں نیشنل پارٹی اور بی ایم پی دونوں شامل ہو سکتی ہیں۔ اگر نون لیگ کو موقع ملا حکومت سازی کا تو پھر بی ایم پی مسلم لیگ نون کی مخلوط حکومت میں شامل نہیں ہوگی، لیکن نیشنل پارٹی نون لیگ کے جو ہے مخلوط حکومت میں شامل ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ موجود ہے۔ اور اس سے پہلے ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے جب جام کمال خان سے جا کے ملاقات کی اپنے باقی 2 اراکین اسمبلی کے ساتھ، تو اس میں بہت سارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اندرونی طور پر ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے جام کمال خان سے حکومت سازی سے متعلق بھی بات کی ہے۔ اگر نون لیگ کو موقع ملے گا تو نیشنل پارٹی بھی حکومت میں شامل ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ مرکز میں چونکہ ذرا کہ مسلم لیگ نون کی ہی حکومت ہوگی تو اس میں بھی شاید شامل کیا جا سکے نیشنل پارٹی کو مرکزی سطح پہ، اور نیشنل پارٹی نون لیگ کے ساتھ
कंफर्टेबल है हुकूमत बनाने में। पीपल्स पार्टी से मुतल्लिक थोड़े से शिकवा शिकायत नेशनल पार्टी के भी है, और बाकी तरह के पी के मैप का कोई रुकन असम्बली बलूचिस्तान में नहीं है, वो एक कौमी असम्बली है महमूद खान अचगज़ई साहब के पास। उसको भी ज़रा नून लीग की ख्वाहिश होगी कि वो हुकूमत में शामिल करें। लेकिन गुज़िश्ता दिनों जो जलसा हुआ तो उसमें महमूद खान अचगज़ई साहब ने एक क्लियरली शायद एक मैसेज कन्वे किया कि वो किसी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो लग ऐसे रहा है कि बलूचिस्तान में पीपल पार्टी के ज़्यादा चांस हैं, लेकिन ये चांसेस हैं, कंफर्म नहीं है कि पीपल पार्टी हुकूमत बना ले। नून लीग भी अपना दाव लगाएगा, और ये भी मुमकिन है कि वो बहुत सारे ज़राए ने आज मैंने किसी से बात की तो उसने ये बात बिल्कुल कंफर्म की कि दोनों जमातों के अगर मखलूत हुकूमत होगी तो उसमें मुस्लिम लीग नून एक उन्होंने शर्त रखी है 2.5 साल, यानी कि आधा टेन्योर तुम्हारा आधा टेन्योर हमारा। ये बलूचिस्तान में रखने की कोशिश की जाएगी। अगर आधा नहीं मिलेगा तो फिर गवर्नर वगैरह जो है या स्पीकरशिप और गवर्नर फिर नून लीग अपने पास रखेगी। तो ये सूरत हाल अब तक डेवलप हो चुकी है इस्लामाबाद के सियासी माहौल में। और अब तक चूँकि मुझे आज तीसरा दिन है मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, उसमें मुझे ज़ाती तौर पर ऐसा लगता है कि फ़िलहाल मुस्लिम लीग नून ज़्यादा संजीदा नहीं है बलूचिस्तान में हुकूमत साजी का, और इसमें पीपल पार्टी ने होल्ड रखा है, अपनी मुशावरत उसकी जारी है, लेकिन होल्ड रखा है ताकि मरकज़ में हुकूमत जैसे ही बनेगी तो उसके बाद उनका दूसरा रुख बलूचिस्तान की तरफ होगा, क्योंकि ऑलरेडी सिंध में पीपल पार्टी के लिए हुकूमत बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, वो तो ऑलरेडी बन चुकी है समझे, जिससे ऐलान होना बाकी है। और पंजाब में भी यही सूरत हाल है नून लीग के लिए। तो ये सूरत हाल मौजूद है इस्लामाबाद के सियासी दुनिया में। अभी जहाँ तक सवाल है कि किसको वज़ीर आला बनाना है, तो अब तक दोबारा मैं दोहराऊंगा, कल भी मैंने अपने वीलॉग में बताया कि नून लीग तो क्लियर है किसी हद तक 100% नहीं, किसी हद तक जाम कमाल खान पे कि जाम कमाल खान वज़ीर आला वो नामज़द करेंगे उसको। लेकिन पीपल पार्टी में अभी तक कोई कन्फर्मेशन नहीं है कि किसको बनाएंगे। लेकिन जाते जाते एक बात मैं आपको बता दूं कि पीपल पार्टी के अंदर जो लोग शामिल हुए हैं ना, जिस तरह बाप में हर शख्स ये समझ रहा था या उम्मीद रख के बैठा था कि वो वज़ीर आला बन सकता है, पीपल पार्टी में भी यही सूरत हाल मौजूद है। मुख्तलिफ लोग हैं, अपने अपने लोगों के ज़रिए सोशल मीडिया इधर उधर ख़बरें फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो वज़ीर आला होंगे। लेकिन मैंने आज दूसरा तीसरा दिन है इस्लामाबाद में, बहुत सारे पीपल पार्टी के लोगों से रब्ता किया, उनसे मैंने पूछा, उन्होंने कहा कि अब तक किसी एक सिंगल बंदे को इशारा तक नहीं किया गया है कि आप वज़ीर आला होंगे लीडरशिप की जानिब से। तो अभी तक पीपल पार्टी में सब ने अपनी शेरवानी, जो भी बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, शेरवानियाँ बनाई हुई हैं कि कब उनको मौका मिलेगा। नून लीग में ये सूरत हाल नहीं है, जमीयत ने के अंदर कोई सूरत हाल नहीं है, जमीयत ने नवाब असलम रैसानी, और नून लीग के अंदर जो है जाम कमाल खान किसी हद तक वो कन्फर्म है। पीपल पार्टी में चिमागोइयाँ हो रही है, जो अब बाप से होके आए हैं पीपल पार्टी में, वो भी समझ रही हैं कि हम वज़ीर आला बन सकते हैं, और जो पुराने जियाले हैं दो, उनमें से भी वो भी समझ रहे हैं कि हम वज़ीर आला बन सकते हैं। तो कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।